आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। आपकी जानी पहचानी आवाज़, आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का 39वां यौम तासीस न्यूयॉर्क में शान शान तरीके से मनाया गया। देखिए खुसूसी कवरेज, और कवरेज के बाद हम आपसे कुछ गुफ्तगू करेंगे जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब की पाबंदी पर, उनकी तहरीर, तकरीर और तस्वीर पे जो पाबंदी है। देखिए कवरेज, एक छोटे से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। MKM अमेरिका के ज़ेर तमाम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मरकज़ी 39वां यौम तासीस इतवार 19 मार्च 2023 को न्यूयॉर्क में मनाया गया, जिसमें अरकान राब्ता कमेटी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जनाब महफूज हैदरी साहब, जनाब रुकनुद्दीन ताज साहब ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। अमेरिका के सेंट्रल ऑर्गेनाइज़र जनाब मतलूब जैदी साहब, जॉइंट ऑर्गेनाइज़र जनाब यूसुफ सईद साहब, अरकान सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी जनाब मोहम्मद खुर्शीदुल हक साहब, सैयद कैसर अली साहब, चैप्टर इंचार्जेस व जॉइंट इंचार्जेस न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, वाशिंगटन, बाल्टीमोर, डिट्रॉइट चैप्टर और बुजुर्ग खातून मोहतरमा साजदा बेगम साहिबा, ख़वातीन व हज़रात और बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज़ SM इकबाल साहब, जो चैप्टर इंचार्ज न्यूयॉर्क हैं, ने तिलावत कलाम पाक से किया। मेज़बानी के फ़राइज़ जनाब मोहम्मद खुर्शीदुल हक साहब ने अंजाम दिए। इस मौके पर राब्ता कमेटी के अरकान ने अपने मुश्तरका बयान में MKM के कारकुनों को यौम तासीस की मुबारकबाद पेश करते हुए इस अज़म का इजहार किया कि ओवरसीज़ यूनिट जनाब कायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन साहब की जद्दोजहद में भरपूर किरदार अदा करते रहेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि MKM जैसी गरीब तबके की जमात को मनफी प्रोपेगेंडे, भयानक साजिशों और खौफनाक इल्ज़ामात का निशाना बनाया गया, जिसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। कायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन साहब को गरीब तबके के लिए आवाज़ बुलंद करने की सज़ा दी जा रही है। अरसा दराज से उनकी तहरीर व तकरीर, तस्वीर पर गैर कानूनी, गैर आइनी पाबंदी आयद है। यौम तासीस की मुबारकबाद पेश करते हुए सेंट्रल ऑर्गेनाइज़र जनाब मतलूब जैदी साहब ने कहा कि MKM एक हकीकत है जिसे आज न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के हर कोने में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी बसते हैं वो MKM और MKM की क़यादत को ही पाकिस्तान की सलामती व बका का ज़ामिन समझते हैं। महाजिर अवाम ने कायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए हमेशा गद्दार टोला टोलियों को मुस्तरद किया है और साबित किया है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ही महाजिरों के वाहिद मुतफ़िका लीडर हैं। प्रोग्राम के आखिर में MKM के तरानों और नारों की गूंज में 39वें यौम तासीस का केक काटा गया। बाद अज़ा जनाब कायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन साहब की अच्छी सेहत, दराज़ी उम्र समेत शोहदा के बुलंद दर्जात और असीरों व लापता साथियों की जल्द रिहाई व बाजियाबी के लिए दुआ कराई गई। मरकजी प्रोग्राम के अलावा भी अमेरिका की तकरीबन हर रियासत में जहाँ जहाँ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के चैप्टर्स काम कर रहे हैं, मुकामी तौर पर तकारीब का इनेकाद किया गया, जिसमें दर्जा झैल चैप्टर्स नुमाया रहे। शिकागो चैप्टर, लॉस एंजलिस चैप्टर, एटलांटा चैप्टर, सैन एंटोनियो चैप्टर, डिट्रॉइट चैप्टर। तो नाज़रीन, आपने ये खुसूसी कवरेज देखी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 39वें यौम तासीस जो न्यूयॉर्क में मनाया गया था। अल्ताफ़ हुसैन साहब पर अरसे दराज से पाबंदी है उनकी तकरीर, तस्वीर और तहरीर पर। मैं इसके बरक्स देखता हूँ कि ये डबल स्टैंडर्ड क्यों है, दोहरा मेयार क्यों बनाया गया कि एक के लिए कानून दूसरा, तीसरे के लिए तीसरा और चौथे के लिए पांचवा कानून है। अरसे दराज से जो इन पर पाबंदी लगी है, मैं देख रहा हूँ। मैं जब मवाजना करता हूँ अपने दूसरे सियासी लीडरों का, तो मुझे बहुत सारी चीज़ें मुख्तलिफ नज़र आती हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब पर जो पाबंदी लगाई वो अब ख़त्म हो जानी चाहिए थी, क्योंकि वो चंद माह के लिए थी, उसका दौरानिया ख़त्म हो चुका है। अगर मैं अपने प्रोग्राम में माजी में जब से पाकिस्तान बना उसके बाद मुखालफत करने वालों के नाम लूँ, तो शायद मेरा प्रोग्राम का जो दौरानिया वो ख़त्म हो जाए। मैं
کرنٹ افیئر پہ بات کرتا ہوں زیادہ تر. اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جنہوں نے پی ٹی وی پر حملہ کیا وہ بری ہو جاتے ہیں. پیمرا ان پر پابندی لگاتا ہے, صبح شام کو دوبارہ سے بحال ہو جاتے ہیں. یہ کون سی سیاست ہو رہی ہے؟ الطاف حسین صاحب نے ماضی میں جو ناانصافیاں ہو رہی تھیں ملک میں, انصاف نہیں مل رہا تھا لوگوں کو, اس سسٹم کو انہوں نے مرد آباد کہا. اس کے بعد ان پر پابندی لگا دی گئی جو ابھی تک ہٹائی نہیں گئی. لیکن جمہوریت میں ایسا نہیں ہوتا. جمہوریت کا مقصد ہی یہی ہے سیاست میں کہ سب کو روم دیا جاتا ہے, سب کی بات سنی جاتی ہے. عمران خان صاحب کو میں دیکھتا ہوں کہ ابھی ان کو گرفتار کرنے کے لیے جتنی مزاحمت کرنی پڑی سیکیورٹی اہلکاروں کو, پیٹرول بم ان پر برسائے گئے, کنچے مارے گئے, غلیل کا استعمال کیا گیا, آنسو گیس کی شیل کی ان کے پاس جدید مشینیں تھیں جو فائر کیے جاتے ہیں, جس سے ان کے پاس اسلحہ بھی تھا, ڈنڈے بھی تھے. میں اس کے برعکس دیکھتا ہوں کہ جب 9/0 پر چھاپا مارا گیا, وہاں سے کارکنان اٹھائے گئے ایم کے, ان پر بڑے سنگین الزامات تھے کہ انہوں نے را سے تربیت لی ہے, یہ انڈیا گئے اور نہ جانے کیسے پہنچ گئے تھے. یہ بھی ایک بہت بڑا معاملہ ہے. چھوٹی چھوٹی ٹنکیوں سے 3 ٹرکوں کے برابر اسلحہ برآمد ہو رہا تھا, لیکن گولی ایک بھی نہیں چلی. وہاں پر کسی نے مزاحمت نہیں کی, لیکن یہاں پر عمران خان صاحب کو پکڑنے کے لیے بڑی مزاحمت ہو رہی ہے. میں فواد چودھری صاحب کو دیکھا کہ وہ 2 دن ان کو گرفتار کیا, گل صاحب کو گرفتار کیا, تو جس طرح انہوں نے پریس کانفرنسز کی آپ نے بھی دیکھی. یہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ صرف 2 دن کے لیے گئے اندر, تو وہ رو رہے تھے بیٹھے ہوئے کہ میں 2 دن تک اپنے بچوں کو نہیں, ان ماؤں بہنوں کو, ان جو کارکنان ان کی بیگمات کو دیکھیں کہ وہ 15 10 سال سے ایم کے کارکنان جنہیں میں دیکھتا ہوں کہ لاپتہ ہیں, ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ان کی لاشیں عمران خان صاحب کے دور کے اندر ہی متحدہ قومی ایونٹ کے بہت سارے کارکنان کی تشدد زدہ لاشیں ملی, جن کے دیکھ کے دل ہل جائے کہ آخر وہ کون لوگ تھے جنہوں نے اتنا خطرناک ان کے اوپر تشدد کیا. لاپتہ ہیں کارکن, کچھ نہیں پتا, کوئی بولنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. عمران خان صاحب کو ابھی تک کوئی دہشت گرد نہیں کہہ رہا. ماضی میں دیکھتا تھا کہ اگر کوئی ایم سے تعلق ہے, اس کی بیچارے کی شادی نہیں ہوتی تھی کہ بھئی ایم سے تعلق ہے, دہشت گرد کہا دیا جاتا تھا. فنڈنگ عمران خان صاحب کو ہو رہی ہے, الزامات الطاف حسین صاحب پر لگ رہے ہیں کہ ان کو فنڈنگ ہو رہی ہے. دھاندلی عمران خان کر کے انتخابات میں آ رہے ہیں, الزامات ایم کے اوپر لگ رہے ہیں کہ انہوں نے ٹھپے لگائے تھے جب ہی بن جاتے تھے. تو جب یہ بائیکاٹ ہوتا ہے تو پھر وہ آواز لگاتے ہیں, تو جو ووٹ کا ٹرن اوور ہے تو بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ماضی میں الطاف حسین صاحب نے تمام سپہ سالاروں کو, باجوہ صاحب بھی شامل ہیں اس میں, عاصم منیر صاحب ہیں, ان سے تحریری طور پر ریکویسٹ کی, معافی مانگی, سب کچھ کیا, لیکن ان کے لیے سارے دروازے بند ہیں. ان کو سیاست کا کرنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ کیا کسی کا خوف ہے یا کچھ ایسے عناصر ہیں جن کی دال روٹی بند ہو جائے گی؟ اب یہاں پر میں ایک اور بھی چیز دیکھتا ہوں کہ فاروق ستار صاحب نے کہا کہ نظم و ضبط کی خلاف ورزی کی الطاف حسین صاحب نے, اس لیے ہم نے ان کو پارٹی سے نکال دی. یہاں تو عمران خان صاحب روزانہ پارٹی کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں. وہ جس طرح فوج کو برا بھلا کہہ رہے ہیں ان کے کارکنان. ابھی حال ہی میں نے ایک ویڈیو دیکھی جس میں عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کی تصویر کے اوپر جوتے رکھ کے کھڑے ہوئے اور فوج کے خلاف مغلظات دی جا رہی ہیں. ان کے لیے کچھ نہیں ہے. تو سوچنے سمجھنے کی بات ہے کہ یہ کب تک دوہرا معیار رہے گا. کراچی کے لوگوں کے لیے دوسری عدلیہ, انصاف, سیکیورٹی اہلکار, پنجاب کے لیے الگ. یہ ایک ملک ہے یا 2 ملک ہیں؟ کیا وہاں کے لوگوں کو نہیں سمجھاتا؟ اور دوسری اہم بات میں آج جو آپ سے کرنے جا رہا ہوں, مہاجروں سے مخاطب ہوں. آج کل پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ جذباتی فورمین چکنا گھڑا بن کے مہاجروں کو اس بات پہ کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ الطاف حسین صاحب کا موقف جو تھا وہ آج عمران خان کا بھی ہے, تو ہمارا ساتھ دیں, ہمارے ساتھ مل جائیں. تو مہاجر ذرا ہوشیار رہیں, کسی چال میں نہ آئیں, کسی بہکاوے میں نہ آئیں. دیکھتے رہیے اے زندگی ریڈیو, ویب ٹی وی, شکاگو USA. اللہ آپ کا, ہمارا سب کا نگہبان. اللہ حافظ.